أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبعبارة أخرى إذا أردتم الفلاح ما عليكم إلا التزام بالأمر واجتناب النهي. ہاں مولانا کہہ رہے ہیں کہ دوسری عبارت میں اگر آپ سے کہنا چاہوں کہ اذا اردتم الفلاح کہ اگر تم کامیابی چاہتے ہو ما علیکم الا التزام بالامر تو اس میں صرف یہ کرنا ہے کہ امر بالامر پر کیا کرو، جو اللہ نے حکم دیا ہے اس کی پابندی کرو. ایسا لکھیں، جو اللہ نے حکم دیا ہے اس کی پابندی کرو. وَإِجْتِنَابُ النَّهِی اور جن کاموں سے روکا ہے ان سے پرہیز کرو. الامر بالحسنات والمندوبات صحیح ہے، حکم نیکیوں کا اور مستحبات کا. والنہی عن القبائح والمحظورات اور نہیں کرنا بری چیزوں اور روکنا بری چیزوں سے. اور ناجائز چیزوں سے، محظورات اور ناجائز چیزیں. لأنہما یعنی لأن الامر والنہی اس لیے کہ امر اور نہی دعامت الاسلام اسلام کے دو پلر ہیں. قال امیر المؤمنین علیہ السلام مولا متقیان علی بن ابی طالب علیہ السلام نے کہا قوام الشریعت بالامر والمعروف والنہی عن المنکر کہ شریعت کی بنیاد امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے. وعدم الالتزام بهذه الاوامر اور ان احکام پر عمل نہ کرنا. والاجتناب عن هذه النواہی اور ان روکی گئی چیزوں سے نہ رکنا. تجعل الاعمال الصالحہ یہ بنا دیتا ہے نیک اعمال کو. حتی الجہاد فی سبیل اللہ یہاں تک کہ کیے گئے جہاد کو. کقطرۃ من قلزم نہر کے ایک قطرے کی طرح، یعنی بڑے سے بڑا کام بھی ہمارے نہر میں ایک قطرے کے مانند ہو جاتا ہے. مولانا قلزم ایک نہر کا نام لکھ لیں، بحر احمر. کقطرۃ من قلزم کیا بنا دیتا ہے، کیسا بنا دیتا ہے مولانا؟ بڑے سے بڑے ہمارے اعمال کو اگر نہیں عن المنکر اور
अम्र मारूफ से हम अपने आप को नहीं अनिल मुनकर से न रोकें और मारूफ को अंजाम न दें। तो ऐसा होगा जैसे हमारे सारे बड़े अमाल क्या है, कतरे के मानिंद है समंदर में। औ बुस्कतिन फी बहरिन अज़ीम, बुस्का जानते हैं मौलाना किसको कहते हैं? हाँ? थूक। और एक बड़े समंदर में थूक के मानिंद हो जाते हैं। यानी आप ये सोचिए मौलाना, जिहाद फी सबीलिल्लाह कितना बड़ा अमल है या नहीं है? हमारे नेक अमाल बजालाए कितना अजर सब अजीम सवाब रखते हैं। कहा अगर आपने आपको नहीं अल मुनकर और अमर नहीं अल मुनकर से नहीं बचाएंगे तो क्या होगा? वो सारे नेक अमाल किसकी तरह हो जाएंगे? जैसे समंदर में कतरा होता है, उसकी माने उसकी कोई अजमत बाकी नहीं रहेगी, उस कतरे की कोई वैल्यू है उस समंदर में? सही है। या एक थूक दे अगर समंदर में, बड़े समंदर में, उस थूक क्या उस समंदर को गंदा करेगा? का इस तरह से वो आपके सारे अमाल, अगर आप नहीं मुनकर से अपने आप को नहीं रोक रहे हैं तो क्या होगा मौलाना? आपके अमाल अमाल ऐसे हो जाएंगे कि पूरे आपके अमाल किसके, उसका हैसियत ऐसी होगी जैसे थूक दिया हो किसने, बड़े समंदर। क़ाल अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मौला मुत्तक़ियान ने फरमाया, वमा अमालुल बिर्र कुल्लुहा हत्तल जिहाद फी सबीलिल्लाह, कहा कोई नेक अमाल यहाँ तक के जिहाद फी सबीलिल्लाह नहीं है, इंदल अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, सही है, अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के सिवा नहीं, सिवा नहीं है का नफसतिन फी बहरिन लुज्जियिन। हाँ, वमा अमालुल बिर्रि कुल्लुहा, यानी कोई नेक अमल, तमाम के तमाम नेक अमाल नहीं है, हत्तल जिहाद फी सबीलिल्लाह, यहाँ तक के अल्लाह की राह में जिहाद करना भी नहीं है, इंदल अम्री बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, नहीं है अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के पास। इल्ला कनफसतिन फी बहरिन लुज्जियिन, नफसा कहते हैं मौलाना बलगम को, इल्ला बलगम की तरह, फी बहरिन लुज्जियिन, लुज्जी कहेंगे मौलाना तलातुम खेज, तलातुम वाला, जिसमें तूफान आते हैं। तो किसके मानिंद हो जाएगा मौलाना? अमर मारूफ नही मुनकर न हो, अमाल सालिहा किसके मानिंद हो जाएंगे? एक बलगम की मानिंद, जो किसमें हो? तलातुम खेज, समंदर में हो। वला नरा लिज़ालिका दलीलुन इल्लल क़ौलु बिअन्न तर्कुल अम्री बिअन्न तर्कल अम्री बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, और इससे हमें ये दलील मिलती है, और इससे ये हमें दलील मिलती है बेअन्न तर्कुल अम्र बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, के अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर का तर्क करना, फीहे बवारुद्दीन, उसमें दीन की तबाही है, बवार तबाही, व इंदसारुहु, इंदसार कहते मौलाना खत्म होना, और दीन का खत्म होना है। व इंदहा लन यबका जिहादुन हत्ता यहदल इंसान बिसवाबिहिल अज़ीम, कहा अम्र बिल मारूफ ना होगा मौलाना
نہیں अनिल मुनकर का अगर हटा दिया जाएगा तो जिहाद का मकसद समझ में आ रहा है आपको? जिहाद क्यों किया जाता है, किस हदफ से किया जाता है? ताकि लोगों को नेक राह पे लाया जा सके। वइंदहा लन यबका जिहाद, तो फिर जिहाद बाकी नहीं रहेगा। हत्ता यहज़ल इंसानु बिसवाबिल अज़ीम, ताकि इंसान, यहां तक कि इंसान अजीम सवाब को हासिल कर सके। क़ाल अल इमाम अल बाक़िरी अलैहिस्सलाम, सही है, पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने कहा। अब जो कहा है मौलाना, यहाँ कहा तो दिख नहीं रहा है। यहाँ देखो कैसा हो गया, बता, पीडीएफ में ऐसा होना चाहिए। पीडीएफ बनाने में तो स्याही नहीं ना खत्म होती जी, की हो जाती है। कमाल है। चलिए देखिए, यहाँ देख लेते हैं, ऐसे दिखेगा। अब देखिए क्या है, इन्नल अम्र बिल मारूफ, मोटा वाला देखिए, मोटा वाला, इन्नल अम्र बिल मारूफ वन नही अनिल मुनकर, कि बेशक, चौथे पांचवें इमाम फरमाते हैं कि बेशक अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर सबीलुल अंबिया, किसका रास्ता है? अंबिया का रास्ता है। मिनहाजुस सुलहा, नेक लोगों का तरीका है। फरीजतुन अजीमा, अजीम फरीजा है। बेहा तुकामुल फराइज, इसी के जरिए वाजिबात अंजाम पाते हैं। वतअमुनुल मज़ाहिब, और मजहब अमन में रहते हैं। है कि नहीं मौलाना? अमरुल मारूफ और नहील मुनकर ही से तो। वतहुल्लुल मकासिब, और आमदनी हलाल होती है। वतरुद्दुल मज़ालिम, और मजालिम को रद्द किया जाता है। ये आखिरी वाली तो दिख रही है। कहाँ दिख रही है? हाँ दिख रही है, यहाँ नहीं दिख। तरद्दुल मजालिम व तुअम्मिरुल अर्ज, और जमीन की तामीर की जाती है। वयंतसिफु मिनल आदा, और दुश्मनों से इंसाफ किया जाता है। वयस्तकीमुल अम्र, और तमाम काम ठीक होते हैं। अब ये अम्र मारूफ के हवाले से हमारे पांचवें इमाम इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलाम ने एक पूरी बात नकल की। अब देखिए, अम्र बिल मारूफ वन नही अनिल मुनकर सबीलुल अंबिया है। किसका रास्ता है ये काम किसने किया है? अंबिया ने किया है। सही है। व तरीक़तुस सुलहाइल मुत्तकीन, और मुत्तकी नेक लोगों का तरीका है। अन्नहु फर्ज़ुन, अन्नहु फर्ज़ुन अज़ीमुन हामुन, बेशक अम्रुल मारूफ और नही अनिल मुनकर एक अजीम फरीजा है। ले अदाइल वाजिबाति व तर्किल मुहर्रमात, वाजिबात को अदा करने
اور حرام کو ترک کرنے کے لیے بِہِ تُؤْمَنُ الطُّرُقُ وَالْأَسَالِیب، اور اسی کے ذریعے سے راستے اور طریقے پرامن ہوتے ہیں. تحل المعیشت والارتزاق، اور آمدنی اور رزق حلال ہوتا ہے. ہاں مولانا، اگر روک ٹوک نہ ہو سماج میں تو ہر کوئی شراب نہ بیچنے لگے، ہاں؟ گورکھ دھندے جتنے وہ ہر کوئی نہ کرنے لگے. کیوں مولانا؟ کیوں نہیں کرتا؟ کہ لوگ اس کو کیا کرتے ہیں؟ برا سمجھتے ہیں. وَتَرُدُّ الْمَظَالِمَ إِلَىٰ أَهْلِهَا، صحیح ہے. اور مظلوم چیزوں کو ان کے اہل تک پلٹاتا ہے. جیسے زمین ہے، گھر ہے، کس کے ذریعے آئے گا؟ بِہِ تَخْضَرُّ الْأَرْض، اسی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے ذریعے زمین ہری ہوتی ہے. وَتُعَمَّرُ، اور اس کی تعمیر ہوتی ہے زمینوں کی. Incoming voice call from Ahmed by Mr. Khaled on SIM. وعلیکم السلام. اب ظاہر امر بالمعروف کا مطلب یہاں پہ زمین میں کیا مانے آ جائے گا مولانا؟ کیا سمجھ رہے ہو اس سے؟ بھائی زمین میں سے کانٹے نہ نکالے جائیں، زمین سے اگر اوٹ پٹانگ جو گھاس ہوتی ہے نہ نکالی جائے، زمین کے اندر بیج نہ بویا جائے، اسے جوتا نہ جائے. جوتنا بونا زمین کے لیے کیا ہے؟ اس کا امر بالمعروف ہو گیا. اور اس سے وہ چیزیں جو اس کے لیے مضر ہیں اس کو نکالنا کیا ہو جائے گا؟ تو زمین بھی کیا ہوگی مولانا؟ اس کے بنا ہری ہونے والی نہیں ہے. تو سماج میں اگر آپ انصاف چاہتے ہیں، سماج میں عدالت چاہتے ہیں، ورنہ مگر مولانا اگر روک ٹوک یہ ختم ہو جائے، سماج کا خوف ختم ہو جائے، تو لوگ کیا ہو جائیں گے؟ آپ کیا سمجھ رہے ہیں؟ آپ کے گھر میں گھس جائیں گے. خوف ہے تو کس کا ہے؟ چاہے وہ سماج کا ہو، چاہے کس کا ہو، خدا کا. یہ عدالت یہی کیا ہے؟ امر بالمعروف ہے. ٹھیک ہے، انشاءاللہ یہاں تک رکتے ہیں، اس سے آگے کل پڑھ جائے گا. الحمدللہ رب العالمین.